बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड व्यूवर्स। सरजफर यूट्यूब के यूट्यूब चैनल से टॉपिक है हमारा आज सरमायादाराना निज़ाम की खामियाँ। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हमारे इस निज़ाम में खुसूसियात क्या क्या हैं। आज हम इनकी खामियाँ देखेंगे। सरमायादाराना निज़ाम अपनी ज़ात में बहुत अच्छा होगा, लेकिन कुछ खामियों से मुबर्रा नहीं है। वो कौन कौन सी खामियाँ हैं? ख्याल रखिएगा, ये जो खामियाँ हैं ये कभी कभी मुझे लगता है कि खूबियों पर भारी हैं। आइए देखते हैं। नंबर 1, लालच का एलिमेंट। सरमायादाराना निज़ाम चूँकि इसकी बेस प्रॉफिटेबिलिटी पर है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाने का लालच मौजूद है, तो लिहाजा हमारे सरमायादार क्या करते हैं कि वो चीज़ें प्रोड्यूस करेंगे जिसमें मुनाफा ज़्यादा है। वो चीज़ें मुआशरे की भलाई के लिए हैं या मुआशरे के नुकसान में है, इसका ख्याल नहीं रखा जा रहा। हमें चूँकि मुनाफे का लालच है, लिहाजा वेलफेयर ऑफ सोसाइटी पीछे रह गई, ये सेकेंडरी चीज़ हो गई, और प्राइमरी चीज़ जो है, प्राइमरी एलिमेंट जो है वो प्रॉफिटेबिलिटी हो गया। यूँ लालच की बुनियाद पर हम हर वो काम करने को तैयार हो सकते हैं जो मुआशरे के लिए फ़ायदेमंद हो या मुआशरे के लिए नुकसानदेह हो। तो इसकी मेरे ख्याल के मुताबिक एक बहुत बड़ा डीमेरिट है ये कि अगर लालच के एलिमेंट को किसी न किसी तरीके से काबू कर लिया जाए, जो कि नामुमकिन लगता है, लेकिन बहरहाल दुनिया की कोई भी चीज़ नामुमकिन तो नहीं होती। तो अगर आप इस पर कोई ऐसे कवानीन लागू कर लें, प्रॉफिटेबिलिटी ज़रूर रखें लेकिन लिमिट मुकर्रर कर दें, लालच का एलिमेंट पीछे रख दें, इंसानियत को पहले ले आएँ, वेलफेयर प्राइमरी हो जाए, प्रॉफिटेबिलिटी सेकेंडरी हो जाए, तो ये निज़ाम बेहतरीन निज़ाम बन जाएगा। नंबर 2, अजारादारी का रुझान। स्टूडेंट, मैंने आपको खुसूसियात में ये बताया था कि इसके अंदर एलिमेंट का कंपटीशन ऑफ एलिमेंट मौजूद है, लेकिन यहाँ हम मोनोपोली की बात कर रहे हैं। हाँ स्टूडेंट, होता क्या है कि ये जो आपके सरमायादारान हैं, ये डंपिंग की पॉलिसी के ज़रिए पहले छोटी छोटी जो फर्म्स हैं उनको बाहर निकालते हैं, और छोटी छोटी फर्म्स को बाहर निकालने के बाद फिर बड़ी बड़ी जो फर्म्स हैं वो आपस में मुसाबकत करती हैं, मुकाबला करती हैं, और फिर आपस में भी गठजोड़ करके मुनाफाखोरी को बढ़ाने के लिए अजारादारी, जो कि मोनोपोली में आ जाती है या डुपोली में आ जाती है, उसको कायम कर लेते हैं। तो देखने में तो ये कंपटीशन का निज़ाम है, लेकिन अंडरग्राउंड अगर आप देखें तो यहाँ भी अंदर ही अंदर मोनोपोली सिस्टम जो है बन रहा है। मोनोपोली जो है वो सिस्टम में आवाम को, कस्टमर को नुकसान हो रहा है। नंबर 3 पर है इश्तिहारबाजी। स्टूडेंट, बहुत बड़ा नक्स है, बहुत बड़ी ख़राबी है हमारे सरमायादाराना निज़ाम में कि हम अपनी चीज़ को बेचने के लिए हर हथकंडा इस्तेमाल करते हैं। उसमें सबसे बड़ा हथकंडा जो है वो एडवर्टाइजमेंट है। तो हम अपनी एडवर्टाइजमेंट करने के लिए लाखों रुपए इस्तेमाल कर रहे हैं। चंद 100 की चीज़ इश्तिहारबाजी, ज़ाहिर है कि इश्तिहार का खर्चा तो उसमें ही आएगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में चली जाएगी वो बात। तो चंद 100 की चीज़ होती है, हज़ारों रुपए एडवर्टाइज पर खर्चा कर देते हैं, लाखों रुपए एडवर्टाइजमेंट पर खर्चा कर देते हैं। तो वो चंद 100 की चीज़ एडवर्टाइजमेंट के अखराजात जमा हो जाने के बाद हज़ारों रुपए की हो जाती है। वो चीज़ जो हमें 100 रुपए की मिलती है, हो सकता है एक्चुअली उसकी कीमत जो है वो 50-60 रुपए हो, ये 40 रुपए इश्तिहारकारी की वजह से, इश्तिहारबाजी की वजह से जो है वो कॉस्ट आई हो। तो हमारे इस सरमायादाराना निज़ाम में क्योंकि इश्तिहारकारी का एलिमेंट बेसिक समझा जाता है, बहुत ज़्यादा इसका रोल है चीज़ को बेचने के लिए, लिहाजा इसकी वजह से कॉस्ट ऑफ प्राइस, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो, हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो बढ़ती चली जा रही है। दौलत की गैर मुनसफ़ाना तकसीम बड़ी अहम चीज़ है डियर स्टूडेंट्स, कि दौलत की तकसीम मुसावियाना नहीं है। वो लोग जो कि दौलत बना कर दे रहे हैं, यानी कि मज़दूर, उनका तो बेचारों का स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ आप चेक कर लें, लेकिन जो बैठे आराम से सरमायाकारी करके, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ चेक कर लें। तो यूँ मैं ये समझता हूँ कि अमीर अमीर तर होता जा रहा है, गरीब गरीब तर होता चला जा रहा है। जो लोग असल में मेहनत कर रहे हैं उनके हाथ में तो मेरा ख्याल है 5% भी नहीं आता होगा, और जो लोग असल में मेहनत नहीं कर रहे बल्कि पैसे के बलबूते पर सरमायादार के तौर पर पीछे काम कर रहे होते हैं, वो 95% ले जाते हैं। यूँ एक्चुअली देखा जाए तो आबादी का एक बड़ा हिस्सा हमारे इस जो प्रॉफिटेबिलिटी है, प्रॉफिट है, उसके एक बड़े हिस्से का जो महरूमी है वो बड़े हिस्सों को मिलती है, जबकि प्रॉफिट का ज़्यादा हिस्सा जो है वो
چھوٹے گروپ کو ملتا ہے۔ اگر ہم فرض کر لیتے ہیں کہ 100 روپے منافع آتا ہے تو اس میں 10 روپے باقی سارے ایلیمنٹس کو 5 فیکٹرز اور 4 فیکٹرز آف پروڈکشن کو ملتے ہیں، چلو 20 روپے کر لو، 80 روپے جو ہے وہ صرف اور صرف کیپٹلسٹ لے جاتا ہے۔ تو یوں ہماری دولت مسلسل غیر منصفانہ طریقے سے تقسیم ہو رہی ہے، دولت مند اور غریب کے درمیان میں جو خلیج ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اور اس کے بعد ہے روزگار کے مسائل۔ اسٹوڈنٹ ایک بڑا خرابی یہ بھی ہے ہمارے سرمایہ دارانہ نظام میں، دیکھنے میں تو یہ آیا ہے ویسے کہ سرمایہ دارانہ نظام کی وجہ سے روزگار بڑھا ہے، نہیں، روزگار بڑھا نہیں، کم بھی ہو سکتا ہے۔ وہ کیسے کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ ہاتھوں سے کام کرتے تھے لوگ تو سارے ہی لوگ بزی تھے، کہیں نہ کہیں کام مل جاتا تھا، اور اب جو ہے مشینوں کا دور آیا ہے تو اس کی وجہ سے روزگار میں تھوڑا سا اضافہ ہوا ہے۔ ویسے میرا خیال ہے کہ مشینوں کی وجہ سے روزگار میں اضافہ نہیں ہوا، روزگار میں کمی نہیں آئی، روزگار میں اضافہ بھی ہوا ہے۔ اس پر کبھی ویڈیو بناؤں گا۔ روزگار کے مسائل میں اصل مسئلہ کیا ہے کہ یہ جو سرمایہ دار ہے یہ کسی بھی مزدور کو جب یہ فیل کرتا ہے کہ یہ میرے مطابق نہیں چل رہا تو آپ اس کو کک آؤٹ کر دیتے ہیں۔ مثلاً اگر ایک مزدور ہے وہ بیمار ہو جاتا ہے، 2-4 دن کی چھٹی کر لیتا ہے تو اس کی سیلری کاٹ لیتے ہیں ہم۔ ایون کہ کسی بہت ساری فیکٹری، بہت سارے ادارے ایسے پرسنلی جانتا ہوں میں جن اداروں میں اگر کہیں کوئی گھر میں ڈیتھ بھی ہو جائے، ایک قریبی آدمی کا جنازہ گھر میں پڑا ہوا ہے، اس کے باوجود بھی اگر وہ چھٹی کرتا ہے اس ادارے سے تو اس کی سیلری کاٹ لی جاتی ہے۔ شدید بیماری کی حالت میں اگر موجود ہے تب بھی اس کی سیلری کاٹ لی جاتی ہے۔ تو یوں اگر وہ زیادہ اس بات پر احتجاج کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ روزگاری پہلے زیادہ ہے، وہ ڈرتا ہوا کرتا ہی نہیں، اگر وہ کرتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کک آؤٹ کر دیتے ہیں ہم۔ یوں بے روزگاری بڑھے گی۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے وہ مسائل تھے جو کہ ہمارے سرمایہ دارانہ نظام کے اندر موجود ہیں، اگر ان کو گرپ اپ کر لیا جائے، ان کو کور کر لیا جائے تو سرمایہ دارانہ نظام ایک اچھا نظام ہے، اس سے دنیا کی معیشت میں بہتری آ سکتی ہے۔ ایک اور بڑا اہم ایلیمنٹ ہے جو میں نے یہاں نہیں لکھا، اور وہ ہے ہمارے پاس ایلیمنٹ انٹرسٹ کا۔ سود کا جو ایلیمنٹ ہے یہ اس کی بنیاد ہے۔ انٹرسٹ جو ہے وہ اسٹوڈنٹ خیال رکھیے گا کہ دنیا میں جو بھی سرمایہ دارانہ معیشتیں ہیں ان میں بنیادی کردار ادا کر رہے ہیں بینکنگ سیکٹر، اور بینکنگ سیکٹر آپ جانتے ہیں کہ سود پر چل رہے ہیں۔ تو یوں بنیادی ایلیمنٹ سود ہے۔ سود بھی معاشرے کے لیے بہت خوفناک چیز ہوتی ہے۔ میرا اپنا ذاتی پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اگر آپ سود کا خاتمہ کر دیں تو پھر دنیا میں امن بھی ہو جائے گا، دنیا کی معیشت بہتر بھی ہو جائے گی، لیکن سرمایہ دارانہ نظام اس بات کا قائل نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے کہ نہیں، اگر معاشرے سے، معیشت سے سود کو ہٹا دیا جائے تو پھر معیشت باقی نہیں رہ سکتی، سروائیو بھی نہیں کر سکتی، لیکن میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے، اور یقیناً ایسا نہیں ہے، کیونکہ بحیثیت ایک مسلمان قرآن پاک میں اگر سود کی حرمت بیان کی ہے، احادیث میں سود کو منع فرمایا ہے، تو پھر مجھے کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے یہ کہنے میں، مجھے کسی قسم کا کوئی ملال نہیں ہے یہ کہنے میں کہ سود قوم کے لیے، معاشرے کے لیے، ملک کے لیے، دنیا کے لیے فائدہ مند ثابت ہو، یہ بالکل غلط ہے، یہ 100% غلط ہے، یہ نقصان دہ چیز ہے۔ اس سے اگر ہم بچ جائیں تو پھر بہت ساری معاشی پریشانیاں بچ جائیں گی، دور ہو جائیں گی، اور یہ سرمایہ دارانہ نظام کی بنیادی خصوصیت ہے۔ میں اس کو خامی میں لیتا ہوں، میں نے کریکٹرسٹک میں نہیں لکھی ہے بات، کیونکہ میرے خیال کے مطابق، خیال رکھیے گا یہ میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، میں یہ سمجھتا ہوں سود بھی ایک خامی ہے اس کی۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارا حامی اور ناصر۔ جانے سے پہلے سبسکرائب کر دیجیے گا، چینل کو شیئر اور لائک کر دیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کر دیجیے گا، اور ہاں آپ کو یاد کروا دیں کہ ایک نیا چینل آ رہا ہے ہمارا زی گرافکس کے نام سے، تو اس کا لنک اس ویڈیو میں بھی ہر ویڈیو میں دیا کروں گا، لیکن اس میں کام ہو رہا ہے، 15 سے 20 دن لگ جائیں گے، وہ بڑا مزے کا چینل ہوگا آپ کے لیے، فری لانسر میں آنے کے لیے، گرافک ڈیزائننگ سیکھنے کے لیے، گھر بیٹھے کمائی حاصل کرنے کے بہت سارے ذرائع آپ کو بتائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔